अल्लाह फरमाते जान निसारान बद्रो ओहद पर दुरूद, जान निसारान बद्रो ओहद पर दुरूद, हक गुजारान बैअत पे लाखों सलाम। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्र व अंतुम अज़िल्ला, सूरह आले इमरान आयत नंबर 123। ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके सहाबा कमज़ोर थे, अल्लाह ने आपको नुसरत और हिमायत अता फरमाई। यहाँ पर लिखने वालों ने तर्जमे गलत कर दिए। बहुत सारे लिखने वालों ने लिखा कि आप नऊज़ बिल्लाह आपकी मदद की, जबकि आप जलील, लफ्ज़ जलील नबी करीम के लिए इस्तेमाल किया, सहाबा के लिए इस्तेमाल किया। और सबसे पहले जिसने ये जुमला लिखा था वो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजरी था। 1000 का लश्कर था और आप 313 थे और अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी मदद फरमाई। इसी आयत का अगला हिस्सा, फिर अगला हिस्सा फरमाया गम न करो, हम आपको 3000 फरिश्तों के जरिए मदद करेंगे। वो 1000 है तो क्या हुआ, हम 3000 देंगे। उससे अगली आयत पढ़ लीजिए 125 नंबर सूरह आले इमरान, उसमें फरमाया युमदिदुकुम रब्बुकुम बिखम्सति आलाफिम मिनल मलाइकति मुसव्विमीन, परेशान न हो, हम 5000 फरिश्ते, 3000 अगर कम पड़ गए हम 5000 का लश्कर भेज देंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला के देखो तसल्ली भी कैसे अल्लाह ताला अता फरमाता है, कैसे अल्लाह तबारक व तआला उनको तसल्लियां अता फरमाता है। परेशान न हो, अगर इधर हुजूर दुआ कर रहे हैं उधर अल्लाह ताला तसल्लियां दे रहे हैं, आप इससे क्या समझे? मदद कौन करने वाला है? सारे कह दे मदद कौन करने वाला है? और जरिया किसको बनाया है, वसीला किसको बनाया है? फरिश्तों। यही तो हम कहते हैं, अहले सुन्नत का यही तो कुरानी ईमानी इस्लामी अकीदा है कि मदद अल्लाह ही करता है। हकीकत में हकीकी मददगार अल्लाह के अलावा कोई है ही नहीं, न बड़ा न छोटा। हकीकत में वही मदद करता है, पर करता वसीले से है। कभी फरिश्तों के वसीले से करता है, कभी नबी के वसीले से करता है, कभी अली के वसीले से करता है, कभी गौसे जली के वसीले से करता है। क्या फरिश्तों के बगैर अल्लाह मदद नहीं कर सकता? कर सकता है। तो फिर या अल्लाह फरिश्तों के बगैर क्यों नहीं की? तुझे वसीले की जरूरत है कोई? तुझे वास्ते की जरूरत है कोई? तुझे मददगार की जरूरत है कोई? दीन की बात है, तेरे बंदू की बात है, तेरे हबीब की बात है, तेरे हबीब के सहाबा की बात है। जंग इस्लाम के लिए लड़ी जा रही है और इस्लाम की पहली जंग है ये। बारिश मैं देता हूं लेकिन बीच में बादल ले आता हूं। बारिश मैं देता हूं, बादल के वसीला से बादल ले आता हूं। तुम्हें धूप मैं देता हूं पर सूरज ले आता हूं। चांदनियां मैं देता हूं पर चांद ले आता हूं। बिल्कुल इसी तरह हिफाजत मैं करता हूं, घरों में ताले लगवा देता हूं। हिफाजत कौन करता है? वल्लाहु खैरुन हाफिज़ा। क्या आज तक कोई बंदा आपने देखा है बगैर ताले के आप वो कहे जनाब मैं चला जाता हूं क्योंकि वल्लाहु खैरुन हाफिज़ा? सब कहेंगे हाँ जी हमारा अकीदा है, हिफाजत तो वो करेगा लेकिन वसीला ताले को बना देगा। यानी ताला वसीला बन जाएगा। तो हम छोटी सी मिसाल देते हैं, वो रब जो मदद करे तो ताला वसीला बन जाए, वही रब मदद करता है तो कमली वाला भी वसीला बन जाता है, मदीने वाले आका भी वसीला बन जाते हैं। मदद करने वाली जात उसकी है। तो फरमाया युमदिदुकुम रब्बुकुम बिखम्सति आलाफिम मिनल मलाइका, 5000 फरिश्ते। सहाबा कहते हैं कि हम किसी काफिर पे तलवार उठाते, मारने से पहले उनकी गर्दन कट के परे पड़ी होती, मारने से पहले उनका हाथ कटा होता, पांव कटा होता। फिर हमने हुजूर से पूछा या रसूल अल्लाह ये क्या है? फरमाया ये जिब्रील हैं जो तुमसे पहले काम कर जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के हबीब की एक हदीस पाक भी सुन लीजिए और बड़ा लुत्फ आएगा आपको। यह हदीस पाक मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 4621 नंबर है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हादिही मसरउ फुलान काल व यदहु अलल अर्द हा हुना व हा हुना काल फवमाता अहदुहुम अल मौत अय्यति रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर जंगे बदर के दिन, जिस दिन जंग हुई उससे सिर्फ एक रात पहले हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया आओ मेरे गुलामों जरा बदर के मैदान का जायजा लेते हैं। अले अब हा हुना हुजूर ने ऐसे हाथ का इशारा फरमाया यहाँ पे फलां मुशरिक मरेगा, यहाँ पे फलां मुशरिक मरेगा, यहाँ पे फलां मुशरिक और फलां मुशरिक मरेगा। अच्छा कुरान ये कहता है वइंदहु मफातिहुल गैब ला यअलमुहा इल्ला हु, ये गैब की चाबियां अल्लाह के पास है, इसके सिवा कोई नहीं जानता। और इससे अगली आयत का हिस्सा ये है कौन कहां मरेगा ये भी अल्लाह जानता है। ये मुस्लिम शरीफ तो कह रही है कौन कहां मरेगा मुस्तफा जानते हैं। तो आयत और हदीस में तारुज हो गया, कोई टकराव हो गया? नहीं, टकराव नहीं हुआ। तत्वीक करे ना पता चल जाएगा। जहां फरमाया कि अल्लाह के पास चाबियां कोई नहीं जानता, मतलब यह है कि साथी तौर पे कोई नहीं जानता।
جسے یہ چابیاں دے دے وہ تو جانتا ہے نا کہ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے واللہ یعطی، اللہ مجھے دیتا ہے، وانا قاسم، اور میں تقسیم کرتا ہوں۔ کہ جس جگہ حضور نے ہاتھ لگایا تھا اور جس مشرک کے لیے فرمایا تھا کہ یہ یہاں مرے گا، وہ مشرک این اسی جگہ پہ مرا، نہ ادھر ہوا نہ ادھر ہوا۔ اس سے پتہ چلا اللہ نے عطا فرمایا ہے علم غیب مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آئندہ آنے والے زمانے میں کیا ہوگا، تو اسی لیے تو آپ نے فرمایا۔ اور اگر یہ ناجائز ہوتا تو حضور کبھی علم غیب اظہار کرتے؟ وہ تو فرماتے نہیں مجھے پتہ بھی ہے تو میں نہیں بتاؤں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ صرف جانتا ہے، جی یہ صفت میرے میں نہیں ہے۔ نہیں، حضور نے فرمایا کل فلاں مرے گا، اور صحابہ نے اعتراض نہیں کیا، یعنی صحابہ نے اجماع کر لیا، مہر تصدیق سب کر دی۔ صحابی کا عقیدہ یہ ہے مصطفیٰ کل کی خبریں بھی جانتے ہیں۔ یہ حدیث پاک دوسرا یہ بھی ہمیں بتا رہی ہے کہ کون مشرک ہے کون مومن ہے اسی حالت میں مرے گا، یہ بھی حضور جانتے ہیں، کیونکہ کل تو ابھی آئے گی، کیا پتہ مسلمان ہو جائے، مشرک نہ رہے، لیکن حضور جانتے ہیں کہ کل تک مرنے تک یہ مشرک ہی رہے گا۔ یعنی اندر کی بات ہوتی ہے بندے کا ایمان، اندر کی شے ہوتی ہے، اللہ نے اندر کی چیزیں بتائی ہیں تو باہر کی چیزوں کا کیا ہو۔ اچھا وہ خیمہ تیار کیا گیا تو صحابہ اکرام، مولا علی خود فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دلائل النبوہ 941 نمبر حدیث پاک ہے امام بہقی کی، کہ مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ ہم نے میٹنگ کی، ہم میٹنگ اس لیے کر رہے تھے کہ حضور کے خیمے میں کون رہے گا، حضور کے ساتھ، حضور کے عریشہ میں، حضور کے عریش میں کون رہے گا۔ کوئی رسک لینے کے لیے تیار نہیں تھا کہ میں حضور کے ساتھ حضور کے عریشہ میں جو ہے نا وہ رہوں، کہ اتنے میں صدیق اکبر کھڑے ہو، تلوار نکال کے فرمانے لگے میں حضور کے ساتھ رہوں گا، اور کہتے ہیں پھر یہ دو ہی تھے، یا حضور تھے یا صدیق اکبر تھے۔ اور حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے حوالے سے بخاری شریف میں روایت ہے، کسی نے پوچھا کیا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم بھی جنگ بدر میں تھے؟ تو آگے سے جواب دیا نہ صرف تھے بلکہ ایسے تھے کہ پتہ چل گیا تھا کہ علی پاک موجود ہے۔ حضور نے جھنڈا ہی مولا علی پاک کے ہاتھ میں دیا، مولا علی نے وہ جھنڈا سنبھالا، یہ بھی شہید ہو گئے۔ اور جب یہ شہید ہو گئے تو پھر وہ آگے کہنے لگا عامر حضرمی، ہاں جی کوئی مقابلے والا بھیجو نا، بھی ہو تگڑا بھی ہو توانا بھی ہو، کوئی بھیجو۔ مصطفیٰ مسکرائے فرمایا این علی، ہمارا علی کدھر ہے؟ این امیر حمزہ، امیر حمزہ کدھر ہے؟ این عبیدہ، عبیدہ کدھر ہے؟ تینوں تشریف لائے، حضور ہم حاضر ہیں۔ میں جاؤ ذرا اس کو سکھاؤ اس کی اوقات، نہ صرف اس کو سب کو سکھاؤ۔ پھر جب تین گئے نا تو جنگ بدر کا نقشہ ہی بدل گیا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب نے جب دعا فرمائی نا تو چند چیزیں بطور معجزہ کے سامنے آئی۔ حضور نے دعا فرمائی یا اللہ آج 313 ہار گئے تو باقی بچے گا کچھ بھی نہیں، مہربانی فرما۔ تو اللہ نے ایسی مدد فرمائی کہ رات کو پوری رات صحابہ سوئے رہے، وہ غم ہی نہیں تھا، سوئے رہے، اور اس سونے کی وجہ سے ان کی تھکاوٹیں ساری اتر گئی، صبح اٹھے تو بالکل تر و تازہ رہے۔ نمبر 1۔ نمبر 2، جس جگہ پہ بدر کے جس مقام پہ صحابہ تھے وہ جگہ ایسی تھی کہ وہ پھسلن والی جگہ تھی، وہاں پر قدم اکھڑتے تھے، جمتے نہ تھے۔ حضور نے دعا فرمائی تو رب نے ہلکی ہلکی بارش عطا فرمائی۔ اس بارش کا اثر یہ ہوا کہ صحابہ کے فوج جم گئے، فضائے بدر پیدا کر دی ہیں۔ بدر والوں نے فضا بنائی تھی نا، ایک ماحول بنایا تھا، ورنہ 1000 کے مقابلے میں وہ سٹیپ ڈاؤن بھی کر سکتے تھے، لیکن نہیں، یہ نہیں کیا، فضائے بدر پیدا کی۔ جہاں بھی کفار کے مقابلے میں، آج فلسطین کو آپ دیکھ لیں، دیگر ملکوں کو آپ دیکھ لیں، اسلام والے آپ کو جہاں ملیں گے تگڑے ملیں گے۔ اسی طرح چلو ایٹمی پاور ہے نا، نیوکلیئر پاور ہے، ہم تو ایٹمی طاقت رکھتے ہیں اللہ کی عطا سے، تو لوگ ڈرتے اس لیے ہیں کہ یار ان کے پاس ایٹم بم ہے اور ایٹم بم دنیا لے جاتا ہے۔ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔